अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिन भर और मैं हूं आपकी मेज़बान माहम ज़ाहिर और मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे खित्ते में बदलते हालात, ईरान इसराइल जंग की शिद्दत, अमेरिका की खुली हिमायत और पाकिस्तान की गैर जानिबदार मगर पुरअसर खारजा हिकमत अमली एक नए मोड़ पर पहुंच चुकी है। नाज़रीन, ऐसे वक्त में जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुलकर इसराइल के दिफा का बीड़ा उठा चुके हैं और मशरिक़ वस्ता जंग के दहाने पर है, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर इस वक्त सरकारी दौरे पर अमरीका में मौजूद हैं और आज की बड़ी पेशरफ्त ये है कि अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे। सदर ट्रंप से आर्मी चीफ की मुलाकात कैबिनेट रूम में होगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने मजीद बताया कि ज़ोहराने में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, ट्रंप इंतजामिया के अहम ओहदेदार भी शरीक होंगे। ये मुलाकात इसलिए भी अहमियत की हामिल है क्योंकि इसराइल ने ईरान के खिलाफ मुसलसल जारहियत जारी रखी हुई है और अमेरिका भी जंगी महाज पर इसराइल का खुल्लम खुल्ला इत्तेहादी बन चुका है। ऐसे में ये सवाल अहम है कि पाकिस्तान अमेरिका से क्या तवक्कुआत रखता है। क्या सदर ट्रंप भारत को मसला कश्मीर, दहशतगर्दी और सिंतास मुआहदे जैसे तनाज़ात के हल के लिए मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में संजीदा किरदार अदा करेंगे, या फिर कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर ही पाकिस्तान को अपने मुफादात हासिल करने होंगे। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर शाजिया अनवर चीमा साहिब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शाजिया साहिबा, कहिएगा, जिस तरह से ये दौरा किया जा रहा है, इस दौरे की कितनी अहमियत आप समझती हैं और पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा स्ट्रेटेजिक ब्रेक थ्रू हो सकता है ये? देखिए, हमारे समझने की दो बातें हैं जो मीडिया पे हम देख रहे हैं। हमारे वेस्ट के साथ ताल्लुकात कभी भी खराब नहीं रहे थे। हमारे अमेरिका के साथ ताल्लुकात भी कभी भी खराब नहीं रहे थे। हम तो उनकी वॉर ऑन टेरर में उनका हमने बहुत साथ दिया हुआ है। तो ताल्लुकात का मसला नहीं है इस वक्त। मसला है हर चीज़ बहुत ट्रांजैक्शनल हुई हुई है। हर कोई अपनी प्रायोरिटी सेट करना चाह रहा है और हमने नेविगेट करना है अपनी रीजनल डिप्लोमेटिक स्फेयर को देखते हुए। तो हमारा रीजनल डिप्लोमेटिक स्फेयर जो है, वो पूरा एनवायरनमेंट जो है, वो बहरहाल इस बात का तकाजा करता है कि हम सबके साथ अच्छे तरीके से और सबके साथ अपनी जो डिप्लोमेटिक इन्वेस्टमेंट है उसको बहुत सही और समझदारी से करें, और जो हम हमेशा से करते चले आ रहे हैं। हमने कोई भी काम कभी हाफ हार्टेडली नहीं किया। हमारा चाइना के साथ रिलेशन भी हाफ हार्टेड नहीं है और वेस्ट के साथ भी हमारा जो भी रिलेशन जहां तक भी जितना ट्रांजैक्शनल रहा है वो हाफ हार्टेड नहीं है। ये दौरा खास तौर पे इस सिचुएशन में जहां पे हमारे ऊपर एक जंग मुसल्लत करने की कोशिश की गई, जिसका कि हमने मुंह तोड़ जवाब दिया और खुदा का शुक्र है कि हम उसका जवाब देने के काबिल थे। तो वो चीज़ जो है अब हम अपने हमसाया मुल्क के हवाले से देख ही रहे हैं, तो वो आगे बढ़ी नहीं। वो बढ़ सकती थी खुदा ना खास्ता। वो तो हमारी सलाहियत जो है, हमारी काबिलियत जो है, हमारी अफवाज की, हमारी अपनी जो इस्टेब्लिशमेंट है, हमारी पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट की दूरअंदेशी थी कि हमने उसको संभाल दिया। उस सूरत हाल के बाद सारी दुनिया ने हमारे नैरेटिव का साथ दिया क्योंकि हम बहरहाल हक पे थे। हम किसी भी चीज को प्रोवोक नहीं करना चाह रहे थे, हम जंग की बात नहीं करना चाह रहे थे। और सब जानते हैं, वेस्ट तो खास तौर पे जानता है कि हम उसका एक बहुत बड़ा एलाय और पिलर है यहाँ पे टेररिज्म को कंट्रोल करने के लिए, उसको कंटेन करने के लिए, कॉम्बैट करने के लिए। तो उसमें जब वो जंग हम पे मुसल्लत हुई तो हिंदुस्तान जो है वो मारा मारा पूरी दुनिया के अंदर फिर रहा था कि कोई मुझसे मिल ले और मेरी बात सुन ले। तो उस तनाजुर में अगर आप देखें तो ये एक बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक लेकिन शाजिया साहिबा, इंडिया तो अभी भी बात सुनने को तैयार नहीं है। मोदी से 30 मिनट की कॉल भी हुई है सदर ट्रंप की, लेकिन अभी भी यही सूरत हाल लग रही है कि मुज़ाकरात के लिए वो तैयार नहीं है और सालिसी की पेशकश भी दोबारा से मुस्तरद कर दी है। तो आपको लगता है कि वो किरदार अदा कर पाएंगे अमेरिका उस तरह से सालिसी की जो पेशकश की जा रही है और जिस तरह से इंडिया को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की कोशिश की जा रही है? इंडिया आ सकता है? अगर अमेरिका चाहे तो इंडिया आ सकता है और इंडिया को आना ही पड़ेगा। इस सालिसी में जो कश्मीर का एक जो हिस्सा है वो चाइना के पास भी है, तो सालिसी में चाइना जो है वो भी शामिल हो सकता है। दो बड़ी ताकतें अगर शामिल हो जाएंगी तो कश्मीर का मसला हल होना जो है वो कोई अचंभे की बात नहीं है। मगर इस वक्त की इंडिया की डिप्लोमेटिक आइसोलेशन जो है उस पर आज जो कड़ी ज़र्ब लगी है वो उनको संभालना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है कि कहाँ हमें टाइम नहीं मिलता। ये G7 में इनको बुला लिया करते थे, इस दफा बुलाया नहीं, लास्ट मिनट पे बुलाया, तो वहां पे इवन फोटोशूट में भी नरेंद्र मोदी नहीं है।
تو یہ آپٹکس بہت میٹر کرتے ہیں. آپ ڈپلومیٹیکلی کہاں پلیس ہو رہے ہیں, آپ سے کون مل رہا ہے, آپ سے کیا بات ہو رہی ہے, تو یہ آپ کی پوزیشن اور آپ کے پوسچر کو ظاہر کرتے ہیں کہ ریجنلی آپ کی پوزیشن کیا ہے. تو اور آج ہمارے لیے جو آپٹکس ہیں وہ یہ ہیں کہ ہمارا پوسچر اور ہمارا جو پوزیشن ہے اس کو بہت سیریس لیا جا رہا ہے, ہمیں ایک بہت سیریس پلیئر کی طور پہ ہمیشہ لیا جاتا ہے, اور اب آگے کی بات میں بھی ہمیں بہت فیوچر کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت سیریس لیا جا رہا ہے, جس میں ڈیفینیٹلی کشمیر کا مسئلہ جو کہ ہمارے ذاتی مسائل میں سے جو ہیں, ہمارے ملکی مسائل جو ہیں, سندھ طاس معاہدے کی بات ہوگی, کراس بارڈر ٹیررزم جو ہے انڈیا کی طرف سے ہوتی ہے وہ تو پوری دنیا میں ہوتی ہے, امریکہ میں ہوتی ہے, کینیڈا میں ہوتی ہے, تو وہ تو سمجھانے کی اس سے زیادہ ضرورت ہی نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ کراس بارڈر ٹیررزم انڈیا جو ہے اس میں بہت زیادہ انفلوئنسڈ ہے, اور خاص طور پہ اب جو ایران میں ریسنٹلی جتنے جاسوس اور جتنے وہاں پہ غدار پکڑے گئے ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں ان میں یا تو وہ موساد کے فنڈڈ ہیں یا وہ انڈینز ہیں. تو کراس بارڈر ٹیررزم کی تو پوری ان کے آپ سمجھیں کہ یہ تو اس میں ایک پوری انسٹیٹیوشن کھول سکتے ہیں کہ دوسرے ملکوں میں جا کے آپ نے دہشت گردی کیسے کرنی ہے. تو ڈیفینیٹلی آج فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں یہ بات ڈیفینیٹلی وہ کر رہے ہوں گے, اور ساتھ میں خطے کا جو امن ہے ایران کے پوائنٹ آف ویو سے وہ بھی ڈسکس ہو رہا ہوگا کہ اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے, یا اس میں کیا رول جو ہے وہ پاکستان پلے کر سکتا ہے. اور پاکستان ڈیفینیٹلی والنٹیئر کرے گا کسی بھی قسم کی میڈیشن کو, سیز فائر کی فیسیلیٹیشن کو, کسی بھی قسم کی اگر ایران کو کے حوالے سے کوئی, کیونکہ ایران سے بھی ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں, تو کوئی گارنٹی درکار ہوگی تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بالکل یہ بڑی غیر معمولی ایک ملاقات ہے اور اس کے کافی دورست نتائج سامنے آئیں گے. ڈاکٹر صاحب ساتھ ہی رہیے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہوئے اب ہم بات کریں گے ایران اور اسرائیل کی حالیہ جنگ کے حوالے سے. تو ناظرین, ایران اور اسرائیل کے درمیان جاری جنگ خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. کشیدگی سے نہ صرف مشرق وسطیٰ بلکہ پوری دنیا کے لوگ جو ہیں متاثر ہونے کا خطرہ بڑھ چکا ہے. ناظرین, ایران نے آپریشن وعدہ صادق سوم کے تحت اسرائیل کے خلاف حملوں کی 10ویں لہر شروع کر دی ہے. ایرانی پاسداران انقلاب نے نہ صرف اسرائیلی فضاؤں پر کنٹرول کا دعویٰ کیا ہے بلکہ اسرائیلی انٹیلیجنس اداروں موساد اور ملٹری انٹیلیجنس ڈائریکٹوریٹ پر تباہ کن حملوں کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں. جی بالکل, اور ایران کے میزائل حملوں کے بعد تل ابیب اور حیفا میں سائرن گونج اٹھے ہیں. صہیونی حکومت نے شہریوں کو بنکرز میں منتقل ہونے کی ہدایات جاری کی ہیں. ایران کے بیلسٹک اور ہائپر سونک میزائلوں کے حملے کے آگے اسرائیلی دفاعی نظام آئرن ڈوم بری طرح بے بس ہو گیا ہے. دوسری طرف امریکہ کی اگر ہم بات کریں تو امریکہ اور اس کے اتحادی کھل کر میدان میں آ چکے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا. ایران کو فوراً مذاکرات کی میز پر آنا ہوگا ورنہ نتائج بھیانک ہوں گے. اسی پر ہی تجزیہ لیں گے. شازیہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شازیہ صاحبہ, کہیے گا آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو مسئلہ اب تنازع چھڑ چکا ہے, اسرائیل اور ایران اور امریکہ بھی اب بیچ میں ملوث ہے اور کھلم کھلا حمایت بھی کر رہا ہے اسرائیل کی, تو جنگ کس طرف جاری ہے, خطرے میں ہے اور کوئی مذاکرات کی میز پر آنے کو تیار ہوگا اس حوالے سے بھی؟ مذاکرات کی میز کا جہاں تک تعلق ہے, ایران تو آلریڈی مذاکرات کی میز پہ تھا. اس سنڈے کو ان کا چھٹا دور جو ہے وہ مذاکرات کا چلنا تھا, اور جہاں تک امریکہ کی ڈیمانڈ ہے, خاص طور پہ ٹرمپ کی پرسنل ڈیمانڈ ہے کہ جوہری ہتھیار نہیں ہوں گے, تو جوہری ہتھیار ان کا یہ کہنا ہے ایران کا کہ ہمارے پاس ہیں ہی نہیں. ہم نے تو IAEA کو جو ہے انٹرنیشنل جو آرگنائزیشن ہے اٹامک انرجی کی, اس کے لوگ ہمارے پاس تھے, اور وہ ہمیں اتنا دھوکہ دے کے گئے کہ ان میں سے 90% جو ہیں وہ آپ کے پلانٹڈ موساد کے پلانٹڈ لوگ تھے, جو کہ ہماری لوکیشنز کی کوآرڈینیٹ دے کر, ہمارے سائنٹسٹ کے پتے دے کر انہوں نے اتنا بڑا یہاں پہ کوہرام مچوایا ہے. حالانکہ اس کو ایک نیوٹرل باڈی ہونا چاہیے تھا IAEA کو, لیکن IAEA کے ساتھ ہم, اور ساتھ میں NPT کے ہم ممبر بھی ہیں, تو ہم تو ہر چیز لیگلی کر رہے ہیں. ایران کا پوائنٹ آف ویو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایران کو یہ دھمکی دینا کہ تم جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس جوہری ہتھیار ہے نہیں, میرا ایک نیوکلیئر پروگرام ہے جو کہ پیسفل ہے, جو یا کینسر پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ کی آئسوٹوپ بناتا ہے یا اسے نیوکلیئر انرجی بنانے کا ہمارا خیال ہے. ہمارے پاس ابھی فی الحال فتویٰ ہے کہ ہم نے نیوکلیئر ویپن نہیں بنانا, کیونکہ وہ انسانیت کے خلاف ہے. ان کے اپنے جو سپریم لیڈر ہیں ان کا فتویٰ ہے. تو اب یا تو ہم اس فتویٰ کو اجتہاد کے ساتھ نلیفائی کریں گے اور ایک نیا جو ہے اس کے بارے میں بیان جو ہے وہ جاری ہو سکتا ہے. میری ذاتی رائے میں تو ہو جانا چاہیے. ایران کو اس وقت نیوکلیئر انرجی کی اور نیوکلیئر پاور بننے کی بہت ضرورت ہے. مائٹ از رائٹ, جس کے پاس طاقت ہوگی
वही ठीक है। पैर अपने जमा सकता है। बिल्कुल डॉक्टर साहिबा, आपने अहम नुक्ता उठाया है, इसको दोबारा आपकी जानिब भी आएंगे। डॉक्टर साहिबा, एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। मलिक साहब, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। मलिक साहब, कुछ लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि एक दो रोज़ में कोई बड़ा ऐलान होने वाला है या कोई बड़ा हमला होने वाला है, और लोग शायद ये समझ रहे हैं कि अमेरिका बाकायदा तौर पर इस जंग में शामिल होने का ऐलान कर सकता है। आपको इसके कितने चांसेस नज़र आ रहे हैं, और अगर ऐसा ऐलान होता है तो उसके आने वाले दिनों पर क्या असरात आप देख रहे हैं? देखिए जी, अमेरिका तो शुरू दिन से ही इस जंग में शामिल है। सिर्फ उसका एक्सटेंट बदल जाएगा अगर अमेरिका ये फैसला करता है। अदरवाइज अमेरिकन जो सैटेलाइट बेसिस हैं इस रीजन में, और अमेरिकन स्पॉन्सर्ड जो हुकूमतें हैं, उन्होंने अपनी एयर स्पेस दे के वो इस जंग में बिलावास्ता तौर पे शरीक हैं। और ये इन्वायरमेंट जो क्रिएट की गई है इजराइल के ईरान पे जारहियत की, ये अमेरिकन स्पॉन्सर्ड है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब जो जिस चीज को आप रेफर कर रहे हैं कि वो कैपेबिलिटी जो इजराइल एयरफोर्स के पास नहीं है, जैसे जो डीप पेनिट्रेशन बॉम्ब्स हैं, या जिनको बंकर बस्टर उर्फाम में कहा जाता है, 30,000 पाउंडर्स जो होते हैं B-2 बॉम्बर्स के जरिए, तो उनका जो है वहां पे ड्रॉप करना, न्यूक्लियर फैसिलिटीज को जो कि डीप अंडरग्राउंड है, तो वो ये एक कसर रह गई है। लेकिन मेरा ख्याल है कि अभी भी चांस है कि ये सिर्फ एक ब्लफ हो, ये पोस्चरिंग हो, ईरान को मजीद जो है किसी कार्रवाई से रोकने के लिए और उनको पोजीशन ऑफ वीकनेस पे मुज़ाकरात की टेबल पे लाने के लिए। तो मलिक साहब, ये जैसे डोनाल्ड ट्रंप के अगर हम ट्वीट्स देखें तो उसमें भी उन्होंने कहा अनकंडीशनल सरेंडर की उन्होंने बात की है, कहा है कि गिव अप कर दें आप। तो बेसिकली वो चाह क्या रहे हैं? वो चाह ये रहे हैं कि न्यूक्लियर ताकत ईरान ना बने, या फिर इस वक्त जो करंटली इस वक्त सिनेरियो चल रहा है, इसमें इस वक्त रजीम चेंज जो है उनका सबसे बड़ा टारगेट है? देखिए, ये प्रेसिडेंट ट्रंप का एक मखसूस स्टाइल है, क्योंकि ये कोई सियासतदान या स्टेट्समैन तो है नहीं, ये एक प्रॉपर्टी टाइकून है। और वो न्यूयॉर्क की जो एनवायरनमेंट है ना, वहाँ पे इसी तरह धौंस धमकी और इस किस्म के जो है ना नारेबाजी, वो दूसरे को ओवर पावर करने की कोशिश करते हैं। अगर कोई उनके उसमें आ जाए तो अपनी डील कर लेते हैं, और अगर कोई आगे से अकड़ जाए तो फिर बैकआउट भी कर जाते हैं। ये तो हमने उनको बड़ा ऑब्जर्व की, आपने भी किया है, सारी दुनिया जानती है। तो ऑब्जेक्टिव उनके दो ही हैं। एक ये है कि जिस तरह भी मुमकिन हो ईरान को न्यूक्लियर कैपेबिलिटी जो कि मिलिट्री पर्पस के लिए है उसके हसूल से रोका जाए। और ये आज की बात नहीं है, ये तो बड़े अरसे से वो इसमें लगे हुए हैं। दूसरा उनका ऑब्जेक्टिव जो है वो तो एक मुद्दत से वो उस पर काम कर रहे हैं कि ईरान में रिजीम चेंज की जाए और एक ऐसा निस्बतन जो है इत्तेदाल पसंद तबका जो है वो पार में ला के बिठाया जाए। और ये जो इस वक्त वहाँ पे जो एक थियोक्रेटिक गवर्नमेंट है उसको जो है बाहर कर दिया जाए। लेकिन उसमें भी बज़ाहिर उनको कोई कामयाबी नजर नहीं आती, क्योंकि ईरान में जो इस वक्त रूलिंग एलीट है जो कि बेसिकली मजहबी रहनुमा है, उनका बड़ा स्ट्रांग होल्ड है। और इजराइल के मामले पे इवन जो मॉडरेट्स हैं वो भी इस वक्त हुकूमत ही का साथ, यानी कि मलिक साहब आपके ख्याल में आपको रजीम चेंज के चांसेस जो हैं वो कम नज़र आ रहे हैं। लेकिन डॉक्टर साहिबा, अब आप ये बताइए, अगर ईरान और इसराइल जंग में अमेरिका बाकायदा शमूलियत का शामिल होने का ऐलान करता है, तो इस बात की क्या गारंटी है कि फिर चीन और रूस जो हैं वो इस जंग में शामिल नहीं होंगे? चीन के साथ तो ईरान के बड़े ताल्लुकात भी हैं, इन्वेस्टमेंट भी $400 बिलियन की इन्वेस्टमेंट जो है वो चीन की ईरान के अंदर मौजूद है। तो फिर चीन को कैसे रोक पाएंगे सारे?
یہ آپ کا بالکل اس وقت جو سب سے بڑی ڈسکشن ہے وہ ہونی ہی یہ چاہیے کہ اگر یہ جنگ کے اندر جیسا کہ امریکہ آلریڈی انوالو ہے، اور اگر وہ کھل کے اس طرح سے انوالو ہوتا ہے کہ باقاعدہ کہہ دیتا ہے، ڈپلومیٹیکلی کہہ دیتا ہے، یہ تو سب کو پتا ہے کہ وہ انوالو ہے، تو کہ جی ہم اب اس جنگ کا حصہ بن رہے ہیں، تو اس صورتحال میں رشیا اور چائنا جو کہ دونوں جو ہیں، ایران ان کی سافٹ انڈر بیلی ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی بہت انویسٹمنٹ بھی ہے وہاں پہ، دونوں ہی افورڈ نہیں کر سکتے ایک ڈی سٹیبلائز جو ہے وہ ایران کا ہونا، دونوں کی رشیا کی سیریا کے اندر موجودگی کی وجہ بھی یہ تھی کہ سیریا کو بھی ڈی سٹیبلائز کر کے وہ اس ریجن کو ڈی سٹیبلائز نہیں ہونے دینا چاہتا تھا، ورنہ اس کو وہاں ہونے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اب سوال یہ ہے کہ ایران کتنا سٹینڈ کر سکتا ہے، جیسے سیریا 20 سال تک بشار الاسد جو ہے وہ کھڑا رہا، لیکن دیمک کی طرح اگر آپ چاٹنا شروع کر دیں کسی بھی چیز کو تو پھر وہ ڈھہ جاتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ وہی موڈس اپرنڈائے ایران میں بھی استعمال ہوا کہ جنرلز تک جو ہیں، سویلینز تک جو ہیں وہ پینیٹریشن ہو گئی بھی ہے، لوگ اور وسائل ایسٹس خریدے جا چکے ہوئے ہیں، تو ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ ایران کتنا کھڑا رہ سکتا ہے، اور جب تک ایران جو ہے وہ اپنے پیروں پہ کھڑا رہے گا اس کو مدد بہرحال ملتی رہے گی، اور مدد یہ وہ کوئی ہاتھی گھوڑیوں کا زمانہ تو نہیں ہے کہ گھوڑے اور ہاتھی پہ آپ نے بوٹ لے کے جو آپ ہے نے وہ کہا ایران کھڑا تلواریں لے رہے گا، کے وہاں جیسے پہ کہ جانا ہے، شاہزاد مدد کے صاحب ہم دیکھ رہے ہیں چین اور ترکیہ بھی ہے جو اس معاملے میں متحرک ہو چکا ہے، 20 سے زائد اسلامی ممالک ہیں جو کہ اسرائیل کی مذمت کر چکے ہیں، تو یہ سارے اگر متحد ہو جائیں تو اسرائیل پر دباؤ آ سکتا ہے؟ دیکھیں، پہلا سوال یہ ہے کہ یہ متحد ہو جائیں تو متحد ہو جانے پر ہی کوسچن مارک ہو جاتا ہے، ہر کسی کی اپنی اپنا ایک ڈپلومیٹک پوسچر ہے، یہ کتنے متحد ہو سکتے ہیں، متحد صرف وہی ہوگا جس کو نقصان جو ہے وہ اٹھانا پڑ رہا ہوگا، تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس صورتحال میں اس دفعہ خطہ جو ہے وہ پورے کا پورا آگ کی لپیٹ میں چلا جائے گا۔ آج کی جو میں ہیبرو میڈیا جتنا میں فالو کر رہی تھی، تو اسرائیل کے اندر صورتحال یہ ہے کہ اسرائیلی وہاں پہ پھنس چکے ہوئے ہیں، اور اسٹیٹ کی طرف سے، اسرائیلی اسٹیٹ کی طرف سے جو کچھ بھی وہ ہے، میں تو اس کو اسٹیٹ کنسیڈر نہیں کرتی، تو ان کی طرف سے آرڈر ہے کہ یہ لوگ باہر نہیں جائیں گے، اور وہاں جتنے بھی ویسٹرن سیٹل کیے ہوئے ہیں وہ سب ڈوئل نیشنل ہیں، ان کے پاس ڈبل پاسپورٹ ہیں، وہ بہت زیادہ میجورٹی میں رشینز ہیں یا یو ایس کے لوگ ہیں، تو امریکہ کہہ رہا ہے کہ میرے شہریوں کو وہاں سے نکالا جائے، اور اسرائیل کہہ رہا ہے کہ نہیں نکلنے دینا، تو وہ وہاں پہ ان کو ایز اے ہیومن شیلڈ یوز کر رہا ہے۔ تو ایک بات تو سمجھنے کی ہے کہ انڈیکیشنز ہیں کہ یہ جنگ بھڑکے گی اور یہ جنگ بڑھے گی، کیونکہ اگر یہ جنگ نہیں بڑھتی ہے تو اس کا مطلب ہے ایران جو ہے وہ جیت گیا، ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام بھی رکھ لے گا اور یہ بھی ثابت کر دے گا کہ وہ سسٹین کر سکتا ہے کولیکٹیو براڈر ویسٹ کے سامنے۔ تو اب یہ اتنی شکست جو ہے وہ ایک ایمپائر نہیں برداشت کر سکتی، ویسٹرن ایمپائر، تو اس کو کودنا تو پڑے گا۔ اب وہ کودتے ہیں اس کے اندر، اگر جیسے کہ وہ اپنے لوگوں کو یہاں سے، شہریوں کو یہاں سے بلوا رہے ہیں، وہ اپنے ان کے جو ایئر کرافٹ کیریئر ہیں وہ ریجن کے اندر آ رہے ہیں، وہ یوکرین سے اپنا اسلحہ جو ہے وہ یہاں پہ شفٹ کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کچھ پلان تو بہرحال کر رہے ہیں۔ ٹرمپ جو ہے وہ تلسی گیبٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ میں اس کی انٹیلیجنس رپورٹ کو نہیں مانتا ہوں، اور اس کے بعد بھیانک اور ہولناک قسم کے اپنے ٹروتھ سوشل پہ بیان بھی دے رہے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ ایران اگر صرف کھڑا رہنے کی ہمت کیے رکھے گا تو اس کو مدد ملتی رہے گی۔ کون مدد کرے گا؟ چائنا اور رشیا تو بہرحال کرے گا، کیونکہ ان کا اپنا سروائیول اس کے ساتھ اٹیچ ہے۔ G7 جو ہے وہ 20% دنیا کی آبادی نہیں ہے، اور 10 سے 11% تک وہ جی ڈی پی نہیں بنتے ہیں، اگر رفلی ہم کیلکولیٹ کریں تو باقی 70% آبادی دنیا کی جو ہے وہ بہرحال سائیکولوجیکلی جو ہے وہ ایران کے ساتھ ہے، اور وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ حق اور باطل کی لڑائی ہے۔ تو ان کا جو بھی کمیونیکے آیا ہے، اس کمیونیکے میں سیز فائر کی بات کی طرف بات کی ہے، ایمینوئل میکرون نے ایکس پہ پوسٹ لگائی ہے، اور ٹرمپ نے کہا ہے کہ اس کو کیا پتا کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو یہ آپس میں دیکھیں، جیسے ہائی اسکول کے بچے جو ہیں وہ لڑ رہے ہوتے ہیں، تو G7 کوئی ایسا ہوا نہیں ہے کہ اس میں سے اگر کچھ بھی نکل آنا تھا۔ انہوں نے اسرائیل بنایا ہوا ہے، انہوں نے اسرائیل کی موجودگی کی وجہ سے پورے خطے کو ڈی سٹیبلائز کرنا ہے۔ 6 ملکوں کی ان کی لسٹ تھی، تو ایران آخری ملک ہے، اس کو جب تک وہ ڈی سٹیبلائز نہیں کریں گے، اور ڈی سٹیبلائز کرنا بھی پولیٹیکل ریزن کی وجہ سے نہیں ہے، اس کی وجہ بھی ریسورسز ہوتی ہیں، اس کی وجہ بھی بڑی کمپنیز ہوتی ہیں، آئل ہے، اس کے منرلز ہیں، ریئر ارتھ ہے، اور جتنا خطہ جو ہے وہ ڈی سٹیبلائز ہوگا اس میں ایک پپٹ رجیم آ جائے گی، جیسے رضا پہلوی کا بیٹا آج کل بہت زیادہ ان ہویا ہے، جو کہ یہ کہتا پھر رہا ہے کہ اسرائیل ٹھیک کر رہا ہے۔ تو یہ بہت
غلط طرف چیزیں جا رہی ہیں، اور لیبیا کی ناکامی کے بعد عراق کی، افغانستان کی، صومالیہ کی بہت ہی غلط طرف اتنا چیزیں جا رہی ہیں اور خطرہ جو ہے بڑھ رہا ہے، اور یہ معاملہ جو ہے تنازع جو ہے چاہیے۔ ڈاکٹر شازیہ انور چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور اپنا موقف پیش کر رہی تھیں۔ پروگرام میں یہاں وقت ہوا ہے بریک کا۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ کراچی میں ایک ہفتے کے دوران 2 بڑی مارکیٹس آگ کی لپیٹ میں۔ ریگل چوک الیکٹرانکس مارکیٹ میں 28 دکانیں اور گودام خاکستر، جبکہ راشد منہاس روڈ شاپنگ مال پر بھی درجنوں دکانیں جل کر راکھ کا ڈھیر بن گئیں۔ نقصان 1 ارب روپے سے تجاوز کر گیا ہے۔ متاثرین مدد کو ترس گئے ہیں۔ فائر سیفٹی اور ریگولیٹری اداروں کی غفلت پر سنگین سوالات اٹھ گئے ہیں، اور اس پر ہم بات کریں گے۔ اس وقت ہمارے نمائندے سلمان احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلمان، ایک ہی ہفتے میں 2 مختلف جگہوں پر بڑی آگیں لگی ہیں، یہ بتائیے کتنا نقصان ہوا اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ کراچی میں ایک اور جو شاپنگ پلازا ہے اس میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا، اور تیسری منزل پر بتایا جاتا ہے ریسکیو کی جانب سے کہ پہلے آگ لگی ہے، کنٹرول روم ہے جہاں پر یہ آگ لگی، اس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے آگ جو ہے وہ چھت تک پھیلی ہے، اور اس آگ لگنے کی وجہ سے جو ہے وہ 200 سے زائد دکانیں جل کر خاکستر ہو گئیں اور کروڑوں روپے کا نقصان جل چکا ہے۔ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو 1122 کی عروسہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کریں گے۔ عروسہ بتائیے گا، صبح کے ٹائم 6 منٹ میں 4:06 پہ کال موصولی تھی ہمارے سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول پہ۔ ہماری ٹیمز فوراً ڈسپیچ ہوئی۔ یہاں پہ تقریباً 14 سے زیادہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں نے جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، جس میں کہ MC بھی ہمارے ساتھ موجود تھی۔ آگ تقریباً قابو میں ہے۔ ہمارا ابھی کولنگ کا عمل جاری ہے جو کہ 4th فلور پہ چل رہا ہے، تو 2 فلور مکمل طور پر متاثر ہوئے، تو 250 کے اوپر دکانیں جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں۔ پھر بھی ایگزیکٹ اماؤنٹ ہم آفٹر بلڈنگ انسپیکشن آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے۔ یقیناً یہاں پر جو ہے وہ دکاندار موجود ہیں، اپنا سامان جو بچ گیا ہے وہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کولنگ کا عمل جو ہے اس وقت جاری ہے۔ جی صحیح، تو ایک ہفتے کے دوران 2 بڑی مارکیٹس ہیں جو کہ آگ کی لپیٹ پر رہیں۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شعیب برنی صاحبی۔ کہیے گا، جس طرح سے یہ آگ کے واقعات جو ہیں بڑھتے جا رہے ہیں کراچی میں، اور انتظامیہ اس پر کیوں متحرک نہیں ہو رہی، کس کی غفلت ہے، کیا سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور ابھی تک تحقیقات میں کیا سامنے آیا ہے؟ جی دیکھیں، کراچی میں رواں ہفتے کے دوران یہ 2 بڑے آتش زدگی کے واقعات ہیں۔ آج جو ملینیم مال شاپنگ مال کے اندر آتش زدگی ہے، اس کے نتیجے میں سے تو 200 سے زائد دکانیں اب تک بتایا جا رہا ہے کہ جل کے خاکستر ہو چکی ہیں۔ اعداد و شمار ابھی اوپر نیچے ہوں گے کیونکہ ابھی فائر بریگیڈ کا عملہ، ریسکیو 1122 کا عملہ اور جو دیگر محکمے ہیں وہ بلڈنگ کے اندر موجود ہیں۔ یہ آگ جو ہے الصبح لگی تھی اور اس کو بجھانے میں تقریباً کوئی 18-20 گھنٹے سے زائد کا وقت تو لگا۔ خوش قسمتی یہ ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہے کیونکہ مارکیٹ اس وقت بند تھی۔ تاہم جو صدر کے علاقے میں بھی جس طرح آپ نے پوچھا کہ آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا، تو وہاں بھی دکاندار یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کا کروڑوں اربوں روپے مالیت کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا ہے، کیونکہ اس میں الیکٹرانک اپلائنسز تھی اور الیکٹرانک اپلائنسز کی قیمتیں ویسے ہی بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ لیکن کراچی میں یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ جب آتش زدگی ہوتی ہے تو فائر بریگیڈ کا عملہ تو پہنچتا ہے، آگ بجھاتا ہے، لیکن جو عمارتیں ہوتی ہیں، جو مارکیٹس ہوتی ہیں، وہاں پہ اپنا کوئی خودکار آگ بجھانے کا نظام اتنا زیادہ فعال نہیں ہوتا۔ جیسے کہ ملینیم مال ہے، یہ تو ایک لیٹسٹ شاپنگ مال ہے اور یہ جدید شاپنگ مال اس کو کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی دیکھیں جس طرح سے آتش زدگی کا واقعہ ہوا، چھوٹی سی نوعیت کی آگ بھڑکی اور اس نے 200 سے زائد دکانوں کو جلا دیا۔ ریسکیو 1122 کی جو خاتون ہے ان کا تو یہ کہنا ہے کہ 250 کے قریب دکانوں کو نقصان پہنچ چکا ہے۔ اب اتنی بڑی آتش زدگی کو اگر کنٹرول نہیں کیا جائے گا تو لوگوں کا یقینی طور پہ بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے، کیونکہ یہ مارکیٹ کی ایک دکان 2-2, 2.5, 3-3 کروڑ روپے کی ہوتی ہے، پھر اس میں سامان ہوتا ہے، تو اس طرح سے تو تاجروں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ اسی طرح جو صدر میں بھی یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اس طرح کے بہت سے واقعات ہو چکے ہوئے ہیں اور اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کراچی میں مختلف مقامات پر آگ لگ رہی ہوتی ہے۔ ایک تو اس کی وجہ یہ آتی ہے شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگتی ہے، لیکن کچھ ایسی اطلاعات بھی سامنے آئی تھی، کچھ پچھلے اگر ثانیہ بلدیہ کی بھی ہم بات کر لیں تو آگ لگائی بھی جاتی ہے، تو تحقیقات ان کی کہاں تک پہنچی ہیں، تحقیقات ہوتی بھی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں، اور اس کی کیا وجوہات سامنے آئی ہیں؟ جیسے ثانیہ بلدیہ فیکٹری جس کا نام علی انٹرپرائزز تھا اس کی آپ بات کر رہے ہیں، تو وہ تو آگ لگائی گئی تھی، وہ تو بات واضح ہو چکی ہے،
तहम ये तो अभी तखरीब कारी का अंसर कोई सामने नहीं आया इस इमारत में, क्योंकि ये तो CCTV कंट्रोल बिल्डिंग है, यहाँ पे सिक्योरिटी का अच्छा निज़ाम है, गार्ड्स वगैरह होते हैं। तहम अब आग लगने की वजूहत का तयन तो आग बुझने के बाद ही होता है, और डैमेज क्या हुआ है वो भी आग जब काबू पा लिया जाएगा उसके बाद जो मुताल्लिका फायर ब्रिगेड का महकमा है वो अपनी एक रिपोर्ट मुरतब करेगा। अभी क्योंकि वहाँ पे फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ काम कर रही हैं, अभी भी वाटर बाउजर्स वहाँ लगे हुए हैं, और KMC, इसके अलावा रेस्क्यू 1122 और जो दीगर महकमे हैं उनकी भी सपोर्ट उनको हासिल है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी थोड़ी देर के बाद धुआं उठता हुआ दिखाई देता है कि थोड़ी थोड़ी देर में जली हुई चीज़ में दोबारा से कोई आग भड़क उठती है। तो अभी तक तखमीना कितना आग से नुकसान हुआ ये भी नहीं लगाया जा सका है। ठीक है, अभी तक तहकीकात जारी हैं। बहुत शुक्रिया आपका शुएब बर्नी। आपने किया कराची में ऐसे वाक़यात तवातुर से हो रहे हैं और ये ख़तरनाक बात है कि आग लग जाना और इस हद तक फैल जाना। निशान ये भी है कि फायर सेफ्टी और इस तरह के इंतजामात क्यों नहीं किए जाते, क्योंकि हम अक्सर और बेशतर देखते हैं इस तरह का कोई वाक़या होता है तो वहाँ पर यही होता है कि इंतजामात ही मुकम्मल नहीं होते हैं खतरनात से निपटने के लिए। प्रोग्राम में वक्त हुआ ब्रेक। आप हमारे साथ वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सरगोदा की, जहां पर रवां साल कत्ल के 80 लर्ज़ाखेज़ वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। अजीज़ भट्टी टाउन, फुलरवान, मेला और लियाकत कॉलोनी समेत कई इलाकों में इज्तिमाई गैरत और टारगेट किलिंग की वारदातों से शहर खौफ की लपेट में आ गया। इसी पर बात करने के लिए हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। अली रज़ा, अली बताइएगा, इतनी बड़ी तादाद में ये वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं, पुलिस क्या कर रही है, क्या बताना है पुलिस का? तो सरगोदा में कत्लो गारत गिरी का ना थमने वाला सिलसिला जारी है। गुज़िर रोज शाहपुर के इलाका में खून की होली खेली गई है। शादी से वापस आती फैमिली पर अंधाधुंध फायरिंग की गई है। तहरीक कत्ल का लर्ज़ाखेज़ वाक़या जो है वो शाहपुर में पेश आया है, जहां पर 3 अफराद को मौत की घाट उतार दिया गया, जबकि इससे पहले भी फुलरवान के इलाका पर एक डेरे पर फायरिंग की गई है, जबकि डेरे पर तमाम जो अफराद मौजूद थे उन्हें गोलियों का निशाना बनाया गया है और जबकि 2 अफराद जान बहक हो गए। इसी का एक और सरगोदा में दर्दनाक वाक़या पेश आया है, जबकि जो चीफ फ्रंट ऑफिसर हैं जिसे जो है फायरिंग करके मौत की घाट उतारा गया, जबकि पुलिस ज़राए के मुताबिक अब तक 80 हादसात रूनुमा हो चुके हैं। जी, पुलिस के मुताबिक इस साल 80 वाक़यात रिपोर्ट हो चुके हैं। अली, आप हमारे साथ ही रहिए। इस वक्त सरगोदा के लोगों का क्या कहना है, उनका क्या रद्द-ए-अमल है, वो भी दिखाते हैं अपने नाज़रीन को। कत्लो गारत ज़्यादा हो रही है तो पुलिस भी कोई नहीं इससे कंट्रोल कर रही। पुलिस अपने रवायती अंदाज के साथ जो है वो मुजरमान को जो है वो ढील देती है, जिसकी वजह से मुजरमान का जो है वो हौसले बुलंद हो रहे हैं। कत्ल व गारत बहुत ज़्यादा हो गई है, अपील की जाती है कि इसको ठीक किया जाए। DPO साहब को चाहिए कि अपने असर को इस्तेमाल करते हुए जदीद टेक्नोलॉजी लेस करके इस चीज़ को रोका जाए। रोज़ नए जराइम हो रहे हैं लेकिन पुलिस जो है वो मुल्ज़िमों को पकड़ने से कासिर है। अली रज़ा से बात करेंगे। अली, कहिएगा, इतनी बड़ी तादाद में अगर ऐसे वाक़यात हो रहे हैं, इंसानी जानें महफूज नहीं हैं, तो पुलिस का क्या बताना है? पुलिस कब मुतहरिक होगी, इन वाक़यात को रोकेगी कैसे, कोई हिकमत अमली अपनाई जा रही है? देखें, पहले सरगोदा सिटी सर्कल में मुहाफ़िज़ स्क्वाड का दस्ता तैनात था, लेकिन हाल ही में उसे ख़त्म कर दिया गया। साथ में भी बेपनाह इजाफा हुआ है। इसके अलावा जो स्ट्रीट क्राइम है उसमें भी बेपनाह इजाफा हुआ है। इसी तरह का एक और वाक़या पेश आया है कि ज़मीन के तनाज़ा पर रिश्तेदारों ने अपने ही रिश्तेदार पर फायरिंग की है और 2 भाइयों को मौत की घाट उतारा गया है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि तफ्तीश में बेहतरी ना होने की वजह से जो मुल्ज़मान हैं वो अक्सर रिहा हो जाते हैं और जब वो जेल से बाहर आते हैं तो उनका जो जज्बा है वो भी दीदनी हो जाता है और वो इंतकाम की आग में। यानी आपके कहने का मतलब है कि जितनी तादाद में ये जो वाक़यात है रिपोर्ट हो रहे हैं उस तरह से मुल्ज़िमान जो है गिरफ्तार नहीं हो पा रहे? जी, इसी तरह की बात है, क्योंकि जब तफ्तीश में बेहतरी नहीं आएगी और मुल्ज़मान को कैफे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाएगा तब तक इसी तरह के जो सिलसिले हैं वो जारी रहेंगे। जबकि यहाँ पर पुलिस ज़राए के मुताबिक रवां साल 80 से ज़ायद जो इसी कत्लो गारत के जो वाक़यात हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। जी ठीक है अली रज़ा, बहुत शुक्रिया आपका, आपने आगाह किया। सरगोदा में ये बड़ी सूरत हाल है, 1 साल के अंदर 80 अफराद कत्ल हुए हैं और देखें उसके बाद जो सूरत हाल है कि पकड़े कितने गए हैं, कितने लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई हैं, कितने लोगों को सजाएं हुई हैं, उसका कुछ अता पता नहीं है। और अली जैसा कि बता रहे थे कि अगर कुछ लोगों को पकड़ा भी जाता है तो कुछ ही टाइम के बाद वो रिहा हो जाते हैं और उसके बाद बाहर आके वो मजीद इस किस्म की वारदातें करते हैं। आगे बढ़ते हैं जी, सवात की बात करते हैं। सवात की वादी में महूरन के करीब वाक़ सैफुल्लाह झील अपने दिलकश मनासिर के बायस सयाहों की तवज्जो का नया मरकज़ बन गई है।
इसी पर बात करने के लिए अब्दुल्ला शीरी हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा, सयाह कितनी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं और किस तरह से लुत्फ उठा रहे हैं? मैं सिपुल्ला झील में मौजूद और यहाँ पर हम देख रहे हैं काफ़ी तादाद में सयाह उमड़ आई है और सयाह यहाँ पर पहुँचकर यहाँ पर खूबसूरत नज़ारों के साथ साथ कश्तीरानी से भी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। सयाह मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी हम मेरा आज सेकंड टूर है सिपुल्ला झील का, तो माशाल्लाह काफ़ी प्यारी है। पहले हम गए मॉडर्न लेक पर ना, तो उधर काफ़ी रश था, इस वजह से हम इधर आए हैं। फिर इधर सुकून भी है और इधर सयाह काफ़ी कम आते हैं क्योंकि ज़्यादातर सयाह आते हैं मॉडर्न लेक से वापस चले जाते हैं। उन्हें भी चाहिए कि उन्हें विज़िट करना चाहिए। ख़वातीन का भी यहाँ आना बनता है क्योंकि वो भी इंजॉय करें यहाँ पे आके। माशाल्लाह मुझे तो बहुत अच्छी ये जगह लगी है। और ये महूडन झील से सिर्फ 2 किलोमीटर के फासले पर है और कालाम से 34 किलोमीटर पड़ता है। तो आप तैयारी के साथ आए और इन नज़ारों को, खूबसूरत मौसम को आप खूब एंजॉय करें। जी, और इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो जाता है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।